मसीह में आप सबको सलाम। मेरे अजीज़ों, आज होली थर्सडे है, पाक जुमेरात का दिन है और आज के दिन हम बाइबल मुक़द्दस में से इस दिन को याद करते हैं जब खुदावंद यीशु मसीह को आज की रात पकड़वाया गया गतसमनी के बाग में। और मैं आपके लिए खुदावंद का ज़िंदा पाक कलाम पढ़ूंगी और फिर हम इसके बारे में बात करेंगे। आज का जो पाक कलाम है वो मरकस की अंजील और उसका 14वां बाब और उसकी 32वीं आयत को मैं आपके साथ पढ़ूंगी। फिर वो एक जगह आए जिसका नाम गतसमनी था और उसने अपने शागिर्दों से कहा, यहाँ बैठे रहो जब तक मैं दुआ करूं। और पतरस और याकूब और यूहन्ना को अपने साथ लेकर नहायत बेकरार और हैरान होने लगा और उनसे कहा, मेरी जान नहायत गमगीन है, यहाँ तक कि मरने की नौबत पहुँच गई। तुम यहाँ ठहरो और जागते रहो। और वो थोड़ा आगे बढ़ा और ज़मीन पर गिरकर दुआ करने लगा कि अगर हो सके तो ये घड़ी मुझसे टल जाए। और कहा, आए अब्बा, आए बाप, तुझसे सब कुछ हो सकता है। इस प्याला को मेरे पास से हटा ले, तो भी जो मैं चाहता हूँ वो नहीं बल्कि जो तू चाहता है वही हो। फिर वो आया और उन्हें सोता पाया और पतरस से कहा, आए शमौन, तू सोता है? क्या तू एक घड़ी भी ना जाग सका? जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। रूह तो मुस्तैद है मगर जिस्म कमज़ोर है। वो फिर चला गया और वही बात कहकर दुआ की और फिर आकर उन्हें सोते पाया, क्योंकि उनकी आंखें नींद से भरी थीं और ना जानते थे कि उसे क्या जवाब दें। फिर तीसरी बार आकर उसने कहा, अब सोते रहो और आराम करो, बस वक्त आ पहुंचा है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा बाप की बरकत हो और खुदावंद का बेहद शुक्र हो कि हमने इस कलाम को पढ़ा और सुना। मेरे अजीज़ों, आज की जो रात है, इस रात हमारा ईमान है कि खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ गतसमनी बाग में गए। ये वो रात है जिस दिन यहूदा अस्करियोती ने खुदावंद यीशु मसीह को पकड़वाया। ये वो रात है जिस दिन यीशु मसीह ने अपने दुखों का और जानकनी का आगाज़ किया। ये वो रात है जिस दिन उसने अपने आप को हवाले कर दिया ताकि वो मसलूब किया जाए। और इस रात से ये जो बातचीत हमने पढ़ी है, जो डायलॉग्स हमने पढ़े हैं कलाम मुक़द्दस से, खुदा के ज़िंदा पाक कलाम में इस रात यीशु मसीह ने बहुत ज़ोर दिया कि जागते रहो और दुआ करो, जागते रहो और दुआ करो। और आज अगर हम अपनी सिचुएशन को देखें, आज हम अपनी हालतों को देखें, तो आज हमें गौर करना है कि क्या हम जाग रहे हैं? क्या हमारी रूहानी आंखें खुली हुई हैं? क्या हम रूहानी तौर पर कहीं सो तो नहीं गए? क्या हम दुआ कर रहे हैं? किसी घड़ी किसी वक्त भी वो आएगा और अगर हमें सोता पाएगा तो फिर हम उन 10 कवारियों की तरह जिनकी कुप्पियों में तेल नहीं था इधर ही रह जाएंगे। बार बार यीशु मसीह का एक पैगाम है कि जागते रहो और दुआ करो। क्यों? ताकि आजमाइश में ना पड़ो। यीशु मसीह ने यहाँ पर उसका जवाब भी दिया है, जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। रूह तो मुस्तैद है मगर जिस्म कमज़ोर है। रूह स्ट्रांग है, रूह में खुदावंद का ज़ोर है, रूह में खुदावंद का जलाल है, उसकी क़ुव्वत है, लेकिन जिस्म और बदन कमज़ोर है। इसी वजह से वो कहता है कि तुम जिस्मानी तौर पर आजमाइश में पड़ सकते हो, तुम जिस्मानी तौर पर आजमाइशों का सामना कर सकते हो। इसलिए इस आजमाइश से निकलने के लिए सिर्फ तुम्हें जागना और दुआ करना है। मेरे अजीज़ों, ऐसा ना हो कि यीशु मसीह बार बार हमें कहे कि जागो और दुआ करो और हम नींद में सोकर गफलत में अपना वक्त जो है वो तबाह कर दें, गफलत में अपना वक्त गुजार दें। और एक दिन ऐसा है कि यीशु मसीह फिर से यही बात कहें जो अभी इधर मैंने कलाम मुक़द्दस में पढ़ी है कि अब सोते रहो और आराम करो, बस वक्त आ पहुंचा है। ऐसा ना हो कि मेरे मसीहा का वक्त आ जाए, ऐसा ना हो कि वो बादलों पर आए ताकि हमें लेने के लिए वो हमें देखे कि हम तैयार हैं कि नहीं और हम तैयार ना हो। ऐसा ना हो
کہ وہ آئے اور ہمیں یہ کہے کہ بس ٹھیک ہے، ساری زندگی تم سوتے رہے ہو، آج بھی سوتے رہو اور آرام کرو، کیونکہ وقت تو آ پہنچا ہے، میں آ گیا ہوں۔ اور جنہیں وہ جاگتا پائے، جنہیں وہ تیار پائے، جنہیں وہ ریڈی پائے، ان کو وہ اپنے ساتھ لے کر جائے۔ میرے عزیزو، وقت بہت کم ہے، اور آج مسیح کا پیغام یہی ہے کہ جاگتے رہو اور دعا کرو۔ اور آج میں خداوند کی خادمہ، خداوند کی بندی ہوتے ہوئے آپ کو یہ میسج دے رہی ہوں کہ میرے بہنوں اور بھائیوں، غفلت کی نیند سے جاگیں اور دعا کریں اور اپنے آپ کو آزمائش سے بچائیں۔ میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ زندہ اور قدوس خداوند، آج ہم پاک دن، پاک جمعرات کو دعا کرتے ہیں خداوند۔ بے شک ہر دن پاک ہے، کیونکہ ہر دن میں تو ہمارے ساتھ ہے، لیکن خداوند ان روزوں کے ایام میں آج کا خاص دن ہم خداوند یسوع یہ اس یادگار میں گزار رہے ہیں کہ خداوند آج کے دن آپ خداوند اس ساری پروسیس کے لیے، اس سفر کے لیے جو جان کنی کا سفر تھا، جو مصیبتوں اور خداوند تکلیفوں کا سفر تھا، اس کے آغاز کے لیے ہم اس دن کو یاد کرتے ہیں خداوند۔ دے خداوند اپنے بہنوں اور بھائیوں کے لیے اور اپنے لیے اور اپنی پوری کلیسیا کے لیے اور اپنے پوری فیملی کے لیے، خاندان کے لیے، مسیحی خاندان کے لیے دعا کرتی ہوں خداوند۔ تو ہماری روحانی آنکھوں کو کھول خداوند، تاکہ ہم جاگیں اور خداوند کسی آزمائش میں نہ پڑے، تاکہ ہم جاگیں اور دعا میں لگے رہیں، تاکہ خداوند ہم ان آزمائشوں کا کھلی آنکھوں سے مقابلہ کر سکیں، کیونکہ قدوس خدا باپ ہمارا مقابلہ کسی بھی جسمانی چیز سے نہیں، ہمارا مقابلہ جسم اور گوشت سے نہیں خداوند، ہمارا مقابلہ ان روحانی طاقتوں سے ہے جو اندھیرے کی طاقتیں ہیں۔ بائبل مقدس کہتی ہے کہ اپنی روح کو مستعد کرو، اپنی روح کو اس طرح مضبوط کرو خداوند میں کہ تم ان روحانی طاقتوں کا مقابلہ کر سکو۔ لیکن ہمارے جسم کمزور ہیں خداوند، ہمارے جسم طرح طرح کی آزمائشوں میں پڑھ کر خداوند دوبارہ سے گناہوں کی دلدل میں پھنس جاتے ہیں۔ میں منت کرتی ہوں خداوند، تو میرے بہنوں اور بھائیوں کو خداوند اتنی خداوند طاقت قوت دے، ایمان کی مضبوطی دے خداوند، کہ ہم اس آزمائشوں کا مقابلہ کر سکیں۔ آج کے دن میں خداوند دعا کرتی ہوں کہ جو آپ کا پیغام ہے خداوند یسوع مسیح کہ آپ جاگتے رہو، دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو اور مضبوط ہو جاؤ، خداوند ہم اس وقت کے لیے تیار رہے جب آپ آنے والے ہیں خداوند، تاکہ قدوس زندہ خدا باپ ہم آپ کو سچے اور کھرے طور پر خداوند استقبال کر سکے، بادلوں پر اڑ کر آپ کا استقبال کرے اور خداوند کہیں کہ دیکھ خداوند ہم جاگتے رہے، دیکھ خداوند ہم دعا میں رہے، دیکھ خداوند ہم تجھ سے جڑے رہے۔ تو آج ہم خداوند فخر کے ساتھ اور خداوند خوشی کے ساتھ اور نعرے لگا کر خداوند تیرا استقبال کر رہے ہیں۔ میرے مسیح خداوند سب کو توفیق دینا تاکہ سب تیرے ساتھ وفادار رہیں۔ مسیح یسوع کے نام سے میں یہ دعا مانگتی ہوں، آمین۔ بی بلیسڈ ان جیزس نیم، آمین۔